अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आप देख रहे हैं अंडरस्टैंड एजुकेशन यूट्यूब चैनल। और आज मैं आपको इन्फॉर्म करूंगी सेकेंड ईयर मुतालिया पाकिस्तान के चैप्टर नंबर 6 का वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन, जो कि सिर्फ एक ही है। सवाल नंबर 2, कदीम वादी सिंध की सकाफत की खसूसियात बयान करें। और चैप्टर नंबर 6 का नेम है, मीन्स के बाब नंबर 6 का नेम है इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की सकाफत। ओके, सो ये लेंथी क्वेश्चन है, लेकिन ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी इंटरेस्टिंग और वेरी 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 इजी क्वेश्चन है। ओके, तो आपने इसको एक दफा समझ के पढ़ लेना, आपको याद हो जाएगा। ओके, सो पॉइंट आपके पूरे होने चाहिए, पॉइंट्स के नेम। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। क्वेश्चन है हमारे पास कि कदीम वादी सिंध की सकाफत की खसूसियात बयान करे। कदीम का मतलब होता है बहुत पुराना। ओके, सो कदीम वादी सिंध की जो सकाफत होती थी, जो कल्चर होती थी, उसकी जो करेक्टरिस्टिक्स, इसको खसूसियात कहते हैं, आपने वो बयान करनी है। तो जवाब है कदीम वादी सिंध की सकाफत की खसूसियात दर्ज हैं। तो पॉइंट के जरिए मैंने इसको राइट डाउन किया, आपने भी पॉइंट के जरिए ही राइट डाउन करना है। तो इंशाल्लाह आपके 100% कंप्लीट मार्क्स आएंगे। मीन्स के 8 नंबर का लॉन्ग क्वेश्चन होता है, तो आपके 8/8 मीन्स के 8/8 नंबर जो आपके आएंगे। ओके इंशाल्लाह। सो नंबर 1 इज तामीरात। वादी सिंध की कदीम तहजीब शहरी थी। मोहनजोदाड़ो और हड़प्पा हम असर शहर थे। हम असर का मतलब होता है एक ही जमाने के। तो मुश्किल अल्फाज के मायने भी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगी, साथ ही साथ एक्सप्लेन कर दूंगी, ताकि आपको उर्दू याद करने में मुश्किल ना हो इसकी। ओके, सो हम असर शहर थे और दोनों में बहुत सी मिलती जुलती खसूसियात थी। दोनों रकबे के लिहाज से बड़े और काफी गुंजानाबाद थे। गुंजानाबाद का मतलब होता है बहुत ज्यादा आबादी वाले। ओके, फन तामीर काबिल तारीफ था। फन तामीर का मतलब होता है जो वो इमारतें बनाते थे वो बहुत ही ज्यादा अच्छी होती थी। काबिल तारीफ मतलब वो तारीफ के काबिल होती थी। तो फन तामीर काबिल तारीफ था। शहरों को बाकायदा बाजारों, गलियों और मोहल्लों की सूरत में बसाया गया था। घरों में पानी की निकासी का उम्दा बंदोबस्त था। पानी की निकासी मतलब पानी का इंतजाम, घरों से आने और जाने का। ओके, तो घरों में पानी की निकासी का उम्दा बंदोबस्त था। उम्दा मतलब बहुत अच्छा। पक्की नालियां थी जो ऊपर से ढकी हुई थी। घर कुशादा और हमवार थे। ओके, सो पुख्ता और कच्ची दोनों इकसाम की ईंटें इस्तेमाल की गई थी। सड़कें और गलियां चौड़ी और सीधी थी। घरों के अंदर गुसलखाने थे और मोहल्ले में हमाम बनाए गए थे। इमारतों के फर्श पुख्ता ईंटों के बने हुए थे। तामीरात का उम्दा और पुख्ता ज़ोक हर जगह झलकता नजर आता है। हड़प्पा या मोहनजोदाड़ो जाएं तो आसार कदीमा देखकर इंसानी अकल हैरान रह जाती है कि खुदाई के बाद गलियां और बाजार, मकानात और दीगर इमारतें बाहर निकल आई हैं। ओके, आसार कदीमा का मतलब होता है पुराने आसार। ठीक है, सो कुएं भी दरियाफ्त हुए जिनसे पानी की बहम रसाई के इंतजाम का पता चलता है। मीन्स कि वो कुओं से पानी हासिल करते थे। और घरों के नीचे तह खाने भी बनाए जाते थे ताकि मौसम की शिद्दत से बचा जा सके। तह खानों में रोशनी और हवा के गुजर का एहतमाम भी मौजूद था। यकीनन कदीम तहजीब फन तामीर के हवाले से बहुत तरक्की याफ्ता थी। ओके, सो पॉइंट नंबर 2 है लिबास और जेवरात। कपास बोने और कपड़ा तैयार करने के शवाहिद भी मिले हैं। कदीम तहजीब से वाबस्ता लोग रुई और कपड़े के इस्तेमाल से पूरी तरह आशना थे। मीन्स की जो रुई होती है उसे धागा बनता है और उसे कपड़े बनते हैं। ओके, सो बाज बुत और मुजस्मे जो खुदाई के बाद दरियाफ्त हुए लिबास जेबतन किए हुए थे। शाल ओढ़ने और सिला हुआ लिबास पहनने के सबूत भी मिले हैं। ऐसे औजार भी मिले हैं जिनसे रुई काती जाती थी। लिबास पर कढ़ाई और बेल बूटे का काम करने का रवाज भी था। खवातीन लहंगा और चादर इस्तेमाल करती थी। खवातीन में जेवरात का इस्तेमाल भी आम था। खुदाई के बाद कई किस्मों के जेवरात मिले हैं, मसलन हार, बालियां, अंगूठियां और चूड़ियां वगैरह। जवाहरात का इस्तेमाल भी किया जाता था जो गालबन वस्त एशिया से मंगवाए जाते थे। हाथी के दांत से जेवरात बनाने का रवाज भी था। सो नंबर 3 इज खिलौने। बच्चों के लिए खिलौने तैयार किए जाते थे जो अमूमन मिट्टी के बने होते थे। जानवरों और इंसानों के मुजस्मे और रोजमर्रा इस्तेमाल की चीजों के नमूने भी तैयार किए जाते थे। मिट्टी की बनी हुई गुड़ियां भी दरियाफ्त हुई हैं। घोड़े और रथ की तरह के खिलौने भी खुदाई के बाद मिले हैं। खिलौनों की मौजूदगी से माशरती जिंदगी में खानदान और बच्चों की अहमियत वाजिया होती है। ओके, इससे ये पता चलता है कि वहाँ पे फैमिली कल्चर होता था, जॉइंट फैमिली साथ रहती थी, और बच्चों के जो है बच्चों को महसूस करने के लिए खिलौने भी जो है वहां पर बनाए जाते थे। मीन्स के एक पूरी माशरत वहां पर आबाद थी। तो उसके बाद जो है पॉइंट नंबर 4 है रोजमर्रा की घरेलू अशिया। मीन्स के क्या होती थी कि आमतौर पर वो घरेलू अशिया जो होती हैं वो कौन से इस्तेमाल करते थे। ठीक है,
تو قدیم باشندے کانسی، تانبے اور ہاتھی دانت کے استعمال سے واقف تھے، البتہ لوہے کے بارے میں ان کے علم کی تصدیق نہیں ہو سکی ہے۔ گھر میں استعمال ہونے والے برتن تانبے اور کانسی کے بھی بنائے جاتے تھے۔ زیادہ تر برتن عام مٹی کے بنے ہوتے تھے۔ مٹی کے پیالے، گھڑے، تھالیاں، مٹکے اور دیگر ظروف بڑی تعداد میں کھدائی کے بعد نکلے ہیں۔ تو اسٹوڈنٹ، ظروف کا مطلب ہوتا ہے برتن، ہاتھی دانت اور جانوروں کی ہڈیوں سے بنی اشیاء بھی ملی ہیں۔ اوکے، اشیاء کا مطلب ہوتا ہے چیزیں۔ سو نمبر 5 is جنگی ہتھیار۔ وادی سندھ کے قدیم باشندے تلوار، نیزے، بھالے، تیر کمان، کلہاڑی، خنجر، آری، چاقو جیسے جنگی آلات سے آگاہ تھے۔ یہ ہتھیار زیادہ تعداد میں دریافت نہیں ہوئے۔ کانسی اور تانبے کے ہتھیاروں سے جنگ کی جاتی تھی۔ وسطی ایشیا سے آنے والے حملہ آوروں نے علاقے پر آسانی سے قبضہ کر لیا اور مقامی باشندوں کو شکست دے کر یا تو غلام بنا لیا یا پھر ان کو برصغیر کے دوسرے حصوں میں بھاگ جانے پر مجبور کر دیا۔ جنگی امور میں وہ لوگ زیادہ ترقی یافتہ نہ تھے، اس سے ان کے امن پسند ہونے کا بھی پتہ چلتا ہے۔ وہ لوگ جنگوں میں رتھ کا استعمال بھی کرتے تھے۔ سو نمبر 6 is تجارت۔ اندازہ لگایا گیا ہے کہ وادی سندھ کے قدیم باشندوں کے تجارتی تعلقات دور دراز کے علاقوں میں رہنے والے لوگوں سے تھے۔ وہ اپنی اشیاء انہیں بھیجتے اور ان کے ہاں ملنے والی اشیاء درآمد کرتے تھے۔ تانبا، کانسی، ٹین اور چاندی کے استعمال سے وہ لوگ واقف تھے، لیکن یہ اشیاء وادی سندھ میں مہیا نہیں تھی۔ انہیں افغانستان، وسط ایشیا، ایران اور خراسان کے علاقوں میں بسنے والے لوگوں سے ان کا لین دین تھا۔ تو نمبر 7 is اعتقادات، مینس کہ ان کے عقائد کیا تھے۔ ٹھیک ہے، سو اس پوائنٹ میں یہ بتایا گیا کہ ان کے عقائد کیا تھے۔ کھدائی کی گئی تو بت برآمد ہوئے۔ بتوں کی وجہ سے قیاس کیا جاتا ہے کہ وہ لوگ بت پرست تھے۔ پتھروں اور دھاتوں کے بنائے ہوئے بتوں کی پرستش کرتے تھے۔ سورج، چاند اور ستاروں کی پوجا کا بھی رواج تھا۔ وہ اپنے مردہ افراد کو زمین میں دفن کرتے تھے۔ مشترکہ طور پر عبادات کے لیے مخصوص عمارتیں بنائی گئی تھیں۔ سو پوائنٹ نمبر 8، جانور۔ مچھلی، بھینس، خرگوش، سانپ، ہاتھی، گینڈے اور شیر سمیت کچھ جانور اس دور میں پائے جاتے تھے، کیونکہ ان جانوروں کی شکلیں دیواروں اور مختلف مہروں پر بنائی گئی تھی۔ مچھلی، شیر اور گینڈے کی موجودگی ظاہر کرتی ہے کہ وہ شکار سے بھی رغبت رکھتے تھے۔ ٹھیک ہے، رغبت کا مطلب ہوتا ہے وہ شکار کا بھی شوق رکھتے تھے۔ تو اس کے بعد ہے پوائنٹ نمبر 9، خوراک، مینس کہ وہ کیا کھاتے تھے۔ جو گندم، مچھلی اور کھجور ان کی خوراک تھی۔ وہ کھیتی باڑی سے کافی حد تک آگاہ تھے۔ جو گندم اور کپاس بوتے تھے۔ کھجور کی گٹلیاں بھی کھدائی میں دریافت ہوئی ہیں، یہاں پر دستیاب نہیں، دریافت آنا تھا، ٹھیک ہے لفظ، تو دریافت ہوئی ہیں۔ اور مچھلی پکڑنے کا سامان بھی ملا ہے، جس سے ان لوگوں کی خوراک کا پتہ چلتا ہے۔ اناج کے گوداموں کی تعمیر کا سراغ بھی موہنجو داڑو اور ہڑپا کی کھدائی کے بعد ملا ہے۔ سو پوائنٹ نمبر 10 ہے گندھارا۔ وادی سندھ کی قدیم تہذیب 5000 سال پہلے سے موجود تھی۔ وسطی ایشیائی علاقوں سے آنے والے گروہوں اور لشکروں نے وادی سندھ کی ثقافت میں اپنے رنگ بھی شامل کیے۔ کشن خاندان کے مہاراجہ کنشک کے دور میں گندھارا آرٹ کو بہت عروج حاصل ہوا۔ گندھارا کا علاقہ وادی سندھ کے شمال میں واقع ہے۔ راول پنڈی سے پشاور تک کا علاقہ گندھارا کہلاتا تھا اور اس کا مرکزی شہر ٹیکسلا تھا۔ تو یہ امپورٹنٹ جو ہے MCQ ہے کہ راول پنڈی سے پشاور تک کا جو علاقہ ہے وہ گندھارا کہلاتا ہے، اور یہ کافی ٹائمز بورڈ میں آ چکا ہے، اور اس کا جو مرکزی شہر تھا وہ ٹیکسلا تھا۔ ثقافتی اعتبار سے 2500 سال پہلے کا زمانہ گندھارا میں بڑا ہی اہم اور منفرد تھا۔ ایران، وسطی ایشیا اور یونان سے آنے والے لشکروں نے گندھارا آرٹ کو تباہ کیا اور ساتھ ہی ساتھ مقامی لوگوں کو اپنے فنون سے بھی آگاہ کیا۔ یونانیوں نے مجسمہ سازی کے فن پر گہرا اثر ڈالا۔ لاسٹ پیراگراف ہے کثیر تعداد میں بڑے ہی نادر نمونے ٹیکسلا کے عجائب گھر میں دیکھے جا سکتے ہیں۔ ٹیکسلا راول پنڈی سے 40 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، جہاں پر ہر سال کثیر تعداد میں ملکی سیاح مشرق و مغرب کے حسین امتزاج پر مبنی قدیم تہذیب و ثقافت کا مشاہدہ کرنے آتے ہیں۔
Okay, so now students, یہ تھا very important long question اور یہ ایک ہی very important long question ہے چیپٹر نمبر 6 کا. آپ نے اس کی بہت اچھے طریقے سے پریپریشن کرنی ہے. سو نیکسٹ ویڈیو لیکچرز میں ہم نیکسٹ ریمیننگ جو ہمارے پاس چیپٹرز ہیں ان کے موسٹ امپورٹنٹ لانگ کوسچن دیکھیں گے, اور اس سے پریویس ویڈیو لیکچر میں ہم چیپٹر نمبر 1 2 3 4 اینڈ 5 کے very امپورٹنٹ لانگ دیکھ چکے ہیں کون سے ہیں. سو آپ نے ان کی بہت اچھے طریقے سے پریپریشن کرنی ہے. سو آپ نے ویڈیو لیکچر کو لائک کرنا ہے, شیئر کرنا, چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا, سامنے بیل آئکن پریس کرنا تاکہ ہر لیٹسٹ ویڈیو لیکچر کی اپڈیٹ آپ تک پہنچ سکے اور آپ سے کوئی بھی لیکچر مس نہ ہو. اللہ حافظ.